वेलकम गाइस। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्ट करने वाले हैं वो है कब्र के अंदर पहले 24 घंटों में क्या होगा, इंसान के साथ क्या होता है 24 घंटे के अंदर अंदर। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने हमें बताया है कि जब हम कब्र में दाखिल होंगे तो उस पहले मिनट में क्या देखेंगे, क्या सुनेंगे। क्या देखेंगे क्या सुनेंगे कब्र के अंदर जब दाखिल होंगे। हाँ, वो लम्हा इंतहाई सख्त होगा। जैसे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से सल्लल्लाहु सुना अलैहि कि वसल्लम। इंसान की सबसे मुश्किल रात कब्र की पहली रात होती है, सबसे मुश्किल रात पहली रात होगी। जब दूसरे इंसान, उसके दोस्त, अजीज़ो अकारब, रिश्तेदार उसे दफनाकर छोड़कर चले जाते हैं तो वो इंसान रोता रहता है। हर एक दोस्त के पास आता है और उसे रोकने की कोशिश करता है कि मुझे छोड़कर ना जाओ, लेकिन अफसोस उसकी आवाज़ कोई नहीं सुनता। तब वहाँ पर हर कोई अकेला रह जाता है। तब हमारा सामना उन फरिश्तों से होता है जो हमारे आमाल होते हैं। अब वो किस शक्ल में हमारे सामने होंगे, अच्छे या बुरे, इस बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। तब वो हमसे इस दुनिया में गुजारी हुई जिंदगी के मुतल्लिक सवाल करेंगे, जिन सवालों के जवाब हमारी इस जिंदगी में मौजूद हैं जब तक हम सांस ले रहे हैं। इस दुनिया में हर जानदार को एक दिन मरना होता है। बेशक। मौत तक एक इंसान इस दुनिया में जिंदगी गुजारता है और वो जो कुछ करता है वो सब रिकॉर्ड होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि मौत के बाद एक इंसान के साथ क्या होता है? वो कहाँ जाता है, क्या देखता है, क्या सुनता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, ए कब्र, या तो तू जन्नत का चमन है या तो फिर आग का एक तंदूर। अगर वो मुर्दा नेक होगा तो जवाब देने वाले उसे जवाब देंगे कि ए कब्र, तू देख तो सही इसके अमाल कैसे हैं। ये अच्छाई इख्तियार करता था और बुराई से दूर रहता था। ये सुनकर कब्र कहती है कि बेशक ये नेक था, अब मैं इसके लिए सरसब्ज हो जाती हूँ। तब फरिश्ते उस नेक इंसान को जन्नत से लाई एक ऐसी खुशबू लगाते हैं जिस खुशबू की एक बूंद भी इस दुनिया में भेजी गई तो ता कयामत ये तमाम दुनिया उस खुशबू से महकती रहेगी। अच्छा जी। उस मुर्दे का जिस्म उस वक्त रोशन हो जाता है ये और उसकी बूंद रूह खुशबू अल्लाह से। ताला की तरफ भेज दी जाती है, जहां उस इंसान के लिए आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं। 7 आसमानों पर 7 दरवाजों से उस इंसान की रूह गुजरती है, जहां हर दरवाजे पर मौजूद नेगहबान उससे सवाल करता है कि तुम कौन हो। फिर जवाब सुनने के बाद वो उस इंसान को अगले आसमान की तरफ भेजता है, यहां तक कि वो 7वें आसमान तक पहुंच जाता है। तब अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देता है कि इस इंसान को दोबारा दुनिया में ले जाओ, क्योंकि मैंने इसे दुनिया में पैदा किया है और इसे दोबारा दुनिया में ही जिंदा करूंगा जब कयामत का दिन होगा। तब फरिश्ते अल्लाह के हुक्म पर उसको 7वीं ज़मीन पर पहुंचा देते हैं, जो कयामत तक उसका कब्र होता है। और जो कोई भी उसके कब्र की ज़ियारत के लिए आता है तो वो कब्र के अंदर से उसकी बातें, यहाँ तक कि कदमों की आवाज़ें भी सुनता है। बात है तो क्या कदमों की आवाज भी सुनता है। तब उस वक्त उसके पास 2 फरिश्ते अपने दांतों से जमीन चीरते हुए आते हैं। उनकी शक्लें निहायत डरावनी और हैबतनाक होती हैं। उनके बदन का रंग स्याह और आंखें स्याह और नीली और देग की बराबर और शोलाजन है, और उनके बाल सर से पांव तक, और उनके दांत कई हाथ के जिनसे जमीन चीरते हुए आएंगे। उनमें से एक को मुनकर और दूसरे को नेकर कहते हैं। मुर्दे को झंझोड़ते और मुनकर जकड़ कर नेकर। उठाते और निहायत सख्ती के साथ करख्त आवाज में सवाल करते हैं कि तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, इनके बारे में तू क्या कहता था। अगर मुर्दा मुसलमान है तो पहले सवाल का जवाब देगा कि मेरा रब अल्लाह है, अल्लाह और है। दूसरे का जवाब देगा कि मेरा दीन इस्लाम है। फिर जवाब देगा कि वो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम है। फिर वो सल्लल्लाहु अलैहि पूछेंगे कि वसल्लम। तुझे किसने बताया, तो वो कहेगा कि मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी, उस पर ईमान लाया और तस्दीक की। तब उस बेशक। वक्त आसमान से एक आवाज आएगी कि इसने सच कहा, तो इसके लिए जन्नत का बिछौना बिछाओ और जन्नत का लिबास पहनाओ, और इसके लिए जन्नत की तरफ एक दरवाजा खोल दो। जन्नत की नसीम और खुशबू उसके पास आती रहेगी
اور جہاں تک نگاہ پھیلے گی وہاں تک اس کی قبر کشادہ کر دی جائے گی۔ تب اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دی جائے گی، مگر اس سے پہلے اس کے بائیں ہاتھ کی طرف جہنم کی کھڑکی کھولی جائے گی، جس کی جہنم لپٹ اور کے جلن اور گرم ہوا اور سخت بدبو آئے گی، تو اسے فوراً بند کر دیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد اس کے داہنی طرف سے جنت کی کھڑکی کھولی جائے گی اور اس سے کہا جائے گا کہ اگر تو ان سوالوں کے صحیح جواب نہ دیتا تو تیرے واسطے وہ تھی، اور اب یہ ہے۔ تب وہ اس کھڑکی سے جنت کے نظارے دیکھے گا اس وقت تک جب تک وہ دوبارہ زندہ نہیں کیا جاتا، اور قیامت کے بعد اسے اسی دروازے سے جنت میں داخل کیا جائے گا جو دروازہ اس کے لیے قبر میں کھولا گیا تھا۔ مطلب ایک طرف جنت ایک طرف لیکن دوزخ۔ یہ سب اس انسان کے لیے نہیں ہوگا جو اس دنیا میں اللہ کے احکام کو بھول کر شیطانی کاموں میں مصروف رہا ہو۔ اس کے لیے سب کچھ برعکس ہوگا۔ پہلے اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھولی جائے گی تاکہ اس کی خوشبو، ٹھنڈک، راحت اور نعمت کی جھلک دیکھ سکے، اور پھر جسے بند کر پہلے دیا جائے جنت گا، کو۔ اور دوزخ کی کھڑکی کھولی جائے گی تاکہ اس پر عذاب کے ساتھ ان نعمتوں کی حسرت بھی ہو۔ تب اسے آگ کا لباس پہنایا جائے گا اور اس کے لیے جہنم کی طرف ایک دروازہ کھول دیا جائے گا جس کی گرمی اور لپٹ اس کو پہنچے گی، اور اس پر عذاب دینے کے لیے 2 فرشتے مقرر ہوں گے جو اندھے اور بہرے ہوں گے، اور ان کے ساتھ لوہے کا ہتھوڑا ہوگا کہ پہاڑ پر اگر مارا جائے تو خاک ہو جائے، اور اس ہتھوڑے سے اس کو مارتے رہیں گے۔ مردہ اگر قبر میں زندہ دفن نہ کیا جائے تو جہاں پڑا رہ گیا یا پھینک دیا گیا غرض کہیں ہو، اس سے وہی سوالات ہوں گے اور وہی ثواب یا عذاب اسے پہنچے گا۔ پھر جب ان کو آسمان کی طرف لے جایا جائے گا تو پہلے آسمان کے دروازے پر ان کو داخل ہونے سے پہلی روک دیا دروازے جائے پر گا، جیسے کہ سورہ الاعراف کی آیت نمبر 40 میں اللہ کا ارشاد ہے، جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا اور ان سے سرتابی کی، ان کے لیے نہ آسمان کے دروازے کھولے جائیں گے اور نہ وہ بہشت میں داخل ہوں گے، یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں سے نہ نکل جائے، اور گنہگاروں کو ہم ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ بے شک اللہ رحم کرے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگوں اپنی موت کو یاد کیا کرو۔ آج ہم سب اپنی زندگی میں مصروف ہیں، اس بات سے بے خبر کہ موت ہمارے پیچھے ہے، لیکن ہم کس کے پیچھے ہیں؟ یہ سوال ایک بار اپنے آپ سے ضرور کیجئے گا۔ آخر میں ایک بار درود شریف پڑھنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور اچھے سے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ مطلب دیکھ لو، ایک طرف جنت کا وہ کھولا جائے گا، ایک طرف دوزخ، مطلب جس میں اچھا مال کیے ہوں گے تو پہلے اس کے لیے دوزخ کا وہ گیٹ کھولا جائے گا، دکھائیں گے اس کو، مطلب دوزخ میں کتنی بھیانک سزا ملے گی۔ پھر دوسری سائڈ اس کو جنت کی خوشبو اور وہ سب آئے گی۔ اللہ رحم کرے سبھی کے اوپر، دوزخ سے تو کسی کو بھی نہ بھیجے، کسی دشمن کو بھی نہ، کسی بھی انسان کو نہ بھیجے۔ سو گائز، یہی تھا آج کا ویڈیو۔ امید آپ کو ویڈیو انفارمیٹیو لگا ہوگا۔ آگے بھی ایسے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ اوریجنل ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن سے لے لینا۔ اللہ حافظ۔